अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, ये ख़बर पाकिस्तान के पूरे निज़ाम को हिला कर रख रही है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक बहुत तशवीश है कि किस तरह इस रिपोर्ट को, इस खबर को रोका जाए। तमाम टीवी चैनल्स को भी हिदायत जारी कर दी गई हैं कि इस खबर के ऊपर कोई कवरेज नहीं करनी। इस हमाम में तकरीबन तमाम नंगे हो चुके हैं। बड़े बड़े ताकतवर लोगों के ऊपर सवाल उठ रहे हैं। कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट को लेकर बहुत सख्त तशवीश पाई जा रही है। इससे बड़ी भी क़यामत अभी जो है वो आनी है, वो ये है कि अगले एक माह के अंदर अंदर रिपोर्ट पब्लिक होने जा रही है। रिपोर्ट पाकिस्तानी हुकूमत को पहुंचा दी गई है। इस रिपोर्ट के अंदर क्या है ये मैं आपको बताऊंगा, और इसके साथ साथ अडयाला जेल में आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं कि आज तमाम टीवी चैनल्स को एक नई एडवाइजरी जारी की गई है। तमाम मीडिया मालकान को हुक्म दिया गया। साफ़ी जो है ज़ुबैर अली खान साहब, उनकी खबर के मुताबिक कॉमनवेल्थ रिपोर्ट पर कोई बात नहीं की जाएगी। अच्छा, मैं आपको बताऊंगा कि ये कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी खौफनाक रिपोर्ट है। ये कॉमनवेल्थ है क्या, इसकी रिपोर्ट क्या है, उसका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है, और उसके बाद यहाँ पे उसका इमरान खान से क्या ताल्लुक है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। अच्छा, ये जो एडवाइजरी मीडिया को नाज़रीन जारी हुई है, इसके मुताबिक कॉमनवेल्थ की जो रिपोर्ट है जो लीक हुई है, उसके ऊपर कोई बातचीत नहीं होगी। मालिकान ने टीवी टॉक शोज़ के लिए एडिटोरियल एडवाइजरी जारी कर दी है। फिर साथ दूसरे नंबर पे नेपाल में नौजवानों के कामयाब एहतजाज की कोई वीडियोस नहीं चलाई जाएंगी। आप ये देखें कि इस निज़ाम को किस तरह से बचाया जा रहा है। यानी ये निज़ाम कितना खोखला है, कितना कमज़ोर है, कितना फेक है ये निज़ाम, कि एक दूसरे मुल्क के इनकलाब की वीडियोस तक बैन कर दी गई है, आपने उनको भी नहीं चलाना। उसके बाद जी मिशन नूर के हवाले से भी किसी प्रोग्राम में कोई बातचीत नहीं होगी। यानी मिशन नूर तहरीक इंसाफ की एक तहरीक है जो बेचेहरा तहरीक है, जो लीडरलेस तहरीक है, जो सड़कों के ऊपर नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर होगी। उसकी कोई कवरेज नहीं करनी, और पीटीआई की अंदरूनी लड़ाइयों और ख़बरों की कवरेज करनी है, ये साफ़ी ज़ुबैर अली खान साहब कहते हैं, और एन यही होगा। उसकी वजह यह है नाजरीन, पहले ज़रा कॉमनवेल्थ की बात करते हैं। आपको ये मालूम होना चाहिए कि कॉमनवेल्थ है क्या। कॉमनवेल्थ जी एक एसोसिएशन, आप इसको कह सकते हैं। इसमें 56 ममालिक हैं। 56 ममालिक की एक एसोसिएशन है जो डेवलपमेंट के ऊपर, जमहूरियत के ऊपर और अमन के ऊपर काम करती है। ये 56 ममालिक की एक एसोसिएशन है जो इसके मेंबर्स हैं, वो जमहूरियत के ऊपर काम करते हैं। उन तमाम 56 ममालिक की उसके फिर मुख्तलिफ मिशंस हैं, वो मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर जाते हैं और वो फिर रिपोर्ट्स जारी करते हैं। आज जो पिछले 2 दिन से एक ख़बर डिस्कस हो रही थी, कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट सामने आई थी, जिसमें ये डिस्कस हो रहा था कि इस रिपोर्ट को लेकर क्या कुछ हो रहा है, इस रिपोर्ट के अंदर क्या कुछ है। तो अब एक तो ये कहा जा रहा था कि ये रिपोर्ट जाली है। आज यानी अब इस वो डॉक्यूमेंट सामने आ गया, जिसके मुताबिक जो कॉमनवेल्थ है उसने अपने ऑफिशियल पेज पे इस बात की तस्दीक कर दी है। वो मैं आपके सामने रखूंगा, वो बहुत खौफनाक है। उसके मुताबिक नाजरीन, पाकिस्तान के 2024 के इलेक्शन से मुतल्लिक जो रिपोर्ट लीक हुई थी, वो ये कह रहे हैं कि ये बिल्कुल ठीक है, ये उसको वो कंफर्म कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जो ड्रॉप साइट की स्टोरी सामने आई थी, उसके मुताबिक ये रिपोर्ट बिल्कुल ठीक है। इस रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ क्या है? रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि कॉमनवेल्थ का एक ऑब्जर्वर ग्रुप जो है, एक उसका मुबस्सर मिशन, जो ऑब्जर्वर ग्रुप जो मुख्तलिफ ममालिक के अंदर जाते हैं, चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, उस रिपोर्ट में वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8 फरवरी को इलेक्शंस के अंदर बहुत खौफनाक किस्म की धांधली से आउट किया गया। गैर मुनसिफाना इंतखाबात किए गए, इंतखाबी निशान तक छीना गया। तमाम के तमाम फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ किए गए, और हुकूमत ने कानूनी, अदालती और इंतज़ामी ज़रा इस्तेमाल करके पीटीआई के हामियों को मुनसिफाना हिस्सा लेने से रोका। ये ड्रॉप साइट की खबर है जो कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट से उन्होंने अखज़ की हुई है। इस ऑब्जर्वर मिशन के इस मुबस्सर मिशन की इस रिपोर्ट के मुताबिक 2024 का जो इलेक्शन था, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हज़ारों कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, उनको लापता किया गया और उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इलेक्शन के ऊपर 8 फरवरी को, यानी इलेक्शन डे के ऊपर, नताइज की तरसील में
تعطل سے شفافیت جو ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو گئی، اس کے اوپر بے شمار سوال اٹھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آن لافلی ریٹرنڈ یعنی غیر قانونی طور پر امیدوار کامیاب قرار دیے گئے، یعنی وہ تمام لوگ جتوا دیے گئے جو الیکشن ہارے ہوئے تھے۔ ناظرین، یہ خبر سامنے آئی، اس کے بعد جو کامن ویلتھ ہے اس نے اس بات کی تصدیق کی، انہوں نے کہا جی کہ وی آر aware that variant of the Commonwealth Observer Group COG report on the 2024 پاکستان جنرل الیکشن is being circulated online۔ وہ کہتے ہیں جی ہمیں اس بات کا ادراک ہے کہ یہ جو رپورٹ ہے یہ آن لائن اس کے کچھ حصے گردش کر رہے۔ As a matter of policy, the Commonwealth Secretariat will not comment on leaked document۔ وہ کہہ رہے ہیں ہم اس کے اوپر مزید کوئی بات نہیں کریں گے، لیکن the government and the Election Commission of Pakistan have already received the report۔ ڈاکیومنٹ پاکستان کو، پاکستان کی حکومت کو اور الیکشن کمیشن کو دے دیا گیا ہے۔ کتنے جھوٹے مکار لوگ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو موت پڑ رہی ہے اب ان کو پتا کہ یہ سب ننگے ہو گئے، یہاں پہ نہیں پوری دنیا میں۔ کامن ویلتھ کا جو پریس ریلیز ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ رپورٹ ہم نے حکومت پاکستان کو آلریڈی دے دی ہوئی ہے۔ دی فل رپورٹ ایز وی ہیڈ کمیونیکیٹڈ ارلیئر، جیسے ہم پہلے بتا چکے ہیں، جو فل رپورٹ ہے will be released this month along with a number of COG reports currently in publication pipeline۔ وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم نے پاکستان کی حکومت کو، الیکشن کمیشن کو یہ رپورٹ بہت پہلے دے دی تھی، اس کی تمام تر کاپی، لیکن ہم اس کو بہت جلد پبلک کرنے والے ہیں اسی منتھ کے آخر تک، چونکہ یہ پبلیکیشن کی پائپ لائن کے اندر ہے، یعنی یہ بہت جلد پبلک ہو جائے گی، یہ سب آپ کے سامنے آ جائے گا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ہم نے جو الیکشن کا جو معائنہ کیا تھا، جو ہم نے اس کو آبزرو کیا تھا، ہم نے جو ہے وہ we remains firmly committed to the election observation conducted in line with our established guidelines which ensure impartially and transparency our work is carried out free from any interference۔ کامن ویلتھ کسی کے دباؤ میں نہیں آئے گا، وہاں پہ کوئی خوف نہیں ہے، وہاں پہ کوئی کال نہیں آتی۔ انہوں نے کہا بھائی ہم 1 مہینے کے اندر اندر اس کو پبلک کر رہے ہیں اور اس میں سب ننگے ہو رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہاں پہ، اس لیے ان کو روک دیا گیا کہ آپ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کریں گے۔ اب اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں کہ کیا ہے ناظرین، اس کی وجہ بہت سمپل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کامن ویلتھ 56 ممالک کا ایک اتحاد ہے، اور اس کی رپورٹ جب آئے گی تو وہ پوری دنیا میں ایک خبر بنائے گی۔ آپ کے اس کے امپیکٹ ہوں گے مختلف اداروں کی طرف سے، ہوں گے یورپی یونین کی طرف سے بھی، ہو سکتے ہیں کہ تمہارا الیکشن فیئر نہیں ہے، بے شمار چیزیں کھل کے سامنے آ سکتی ہیں، پابندیاں لگ سکتی ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور اب کہا گیا کہ آپ اس رپورٹ کے اوپر بات نہیں کریں گے، اور اب پریشانی ہے۔ پریشانی یہ ہے کہ ظاہر ہے پاکستان کے اندر 18 ماہ ہو گئے الیکشن کا آڈٹ نہیں ہوا۔ ہم نے تو سنا تھا پتہ نہیں 180 دن کے اندر اندر کرنا ہوتا ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ جتنے بھی الیکشن ٹریبیونلز ہوتے ہیں وہ فعال ہو جاتے ہیں 180 دن کے اندر اندر، وہ تمام الیکشن کے جتنے بھی میٹرز ہوتے ہیں ان کو ڈسپوز آف کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اب یہاں پہ 18 ماہ کے بعد بھی پنجاب KPK کے اندر اینٹی کرپشن نے 2 ROs کو طلب کر کے ان کے بیانات دیے، جو کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں KPK گورنمنٹ سنجیدہ ہوتی اس بات کو لے کر تو وہ آج تک وہ بہت سارے حلقوں کا آڈٹ کروا چکی ہوتی، لیکن ظاہر ہے خبریں آ رہی ہیں کہ گنڈاپور صاحب اس کے رستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ اور اب ایک اور انکشاف سامنے آیا ہے کہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈاپور کو یہ میسج دیا کہ آپ جو ہے وہ ہر سماعت کے اوپر جیل آیا کریں، آپ مجھ سے ملنے آیا کریں، اور عمران خان صاحب کو ملنے کے لیے گنڈاپور جو ہے وہ نہیں گیا۔ اور اب جو چونکہ آج اڈالہ جیل کے اندر بہت ایونٹ فل دن ہے، وہاں پہ ملاقاتیں، تو ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ آج تمام تر جو ملاقات اگر ہو گئی انڈیپینڈنٹ لوگوں کی، عمران خان صاحب کی بہنوں کی یا دیگر انڈیپینڈنٹ لوگوں کی جو علی امین گنڈاپور گروپ کے نہیں ہے، تو عمران خان صاحب کو تمام تر حقائق بتا دیے جائیں گے KPK کو لے کر۔ یہ ایک بہت بڑی خبر بننے جا رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔